बिया और अरहम एक ही टेबल पर थे। जब भी आसपास के लोग इन्हें कपल समझ रहे थे, क्योंकि यहाँ ज्यादातर कपल्स ही आए हुए थे। बिया बोर होने वाले अंदाज में दूर से हानिया और जैन को देख रही थी, जबकि अरहम की नज़र बिया पर ही जमी हुई थी। पता नहीं कब खत्म होगा इन दोनों का मसला, बिया ने मुंह बनाते हुए कहा। अरहम बिया के मुंह बनाने पर मुस्कुराया था। जब हमारा डिनर हो जाएगा, अरहम ने धीमी सी आवाज में बोला। क्या मतलब? बिया ने अरहम को ना समझी से देखा। भूख लग रही है यार, अब तक कुछ ऑर्डर नहीं किया। टाइम देखो, 10 बज रहे हैं। अरहम ने मेन्यू कार्ड देखते हुए कहा। डिनर मैं और वो भी तुम्हारे साथ? ओके ना करो, मैं तो ऑर्डर करने लगा हूँ, अरहम ने वेटर को इशारा करते हुए कहा, जबकि हानिया और जैन भी डिनर करने लगे थे। बिया ने अंदाजा लगाया था शायद इन दोनों के बीच सब ठीक हो चुका है। वेटर अरहम के सामने खड़ा ऑर्डर ले रहा था। बिया तुम क्या लोगी? कुछ नहीं, अरहम ने बिया को देखते हुए पूछा, जबकि बिया ने मुंह फेर कर जवाब दिया। आप दोनों का कपल बहुत प्यारा है, वेटर ने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि बिया की आंखें फटी रह गईं। और अरहम मुस्कुराते हुए बिया को देखकर वेटर से कहने लगा, थैंक्स, सब यही कहते हैं। बिया ने आंखें छोटी करके अरहम को देखा। बिया हाथ की स्लिप्स चढ़ाने ही लगी थी। शायद वो या तो वेटर की या फिर अरहम की कुट लगाने का इरादा रखती थी। इसके इरादे अरहम भांप चुका था, इसलिए उसने वेटर को ऑर्डर देकर जल्दी से भेज दिया। ये क्या बकवास कर रहे थे तुम इस सूखे जराफे के साथ? बिया ने टेबल पर हाथ मारते हुए अरहम को घूरा, जबकि अरहम बड़े मजे से बैठा इसको ही देख रहा था। यार मैं क्या करता, अब बहन तो बनाने से रहा, दोस्त तुम बनोगी नहीं, गर्लफ्रेंड तुमको नहीं बनना, इसलिए वाइफ ही ठीक, अरहम ने आंख मारते हुए कहा। पहले तो अरहम को वो लड़की बदतमीज लगती थी, और अब वो इसकी बातें मजे से सुनने लगा था। हाँ तो बकवास करना जरूरी थी? सीधा नहीं बोल सकते थे क्लास फेलो है मेरी? छिछोरी हरकतें करना जरूरी था? बिया की छोटी सी नाक लाल होने लगी थी, जबकि अरहम तो अब भी मजे से बैठा इसकी बातें इंजॉय कर रहा था। छिछोरी हरकतें? मैंने क्या छिछोरपन कर दिया? मैडम, अभी तुमने मेरा छिछोरपन देखा ही कब है? अरहम ने मदहोशी भरे लहजे में आखिरी अल्फाज अदा किए, जबकि बिया इसके साथ बैठना मुश्किल हो गया था। एक बार इन दोनों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, फिर मुझे इस बंदर की शक्ल नहीं देखनी पड़ेगी। बिया भी यही सोच में मसरूफ थी। वही वेटर दोबारा आया और टेबल पर 2 बर्गर्स और कोल्ड ड्रिंक रखी। अरहम ने एक बर्गर बिया के सामने रखा, जिस पर वो फिर से मुंह फेर गई। वेटर देखकर मुस्कुराने लगा। लगता है भाभी नाराज हैं, वेटर ने अरहम को देखते हुए कहा, जबकि बिया का मुंह देखने वाला था। हाँ बिल्कुल, जभी तो यहाँ लाया हूँ मनाने, अरहम ने बिया को आंख मारते हुए कहा। वेटर स्माइल पास करके वहां से चला गया। अरहम ने इशारे से फिर पूछा, मगर बिया ने बर्गर को देखा तक नहीं, फिर क्या होना था? अरहम ने वो बर्गर भी अपने सामने रख लिया और खाने से इंसाफ करने लगा। सैटरडे ठीक रहेगा, इस दिन मैं फ्री भी होता हूँ, तो मोम को लेकर आ जाऊंगा, जैन ने खाने से फारिग होकर कहा। जैन, मगर एक बार मुझे अम्मी से बात तो करने दें, वरना वो ये सोचेंगी कि मैंने उन्हें इस बारे में कुछ नहीं बताया, सब कुछ अकेले ही डिसाइड कर लिया, हानिया ने चश्मा ठीक करते हुए कहा, जबकि वो भी डिनर कर चुकी थी। ये ठीक है, तुम आंटी से बात करो फिर मुझे बताना। ओके, ताकि मैं भी मोम को इस बारे में बता दूं। वैसे उन्हें ये तो पता है कि मैं किसी को पसंद करता हूँ, और इन्हें बहुत जल्दी भी है अपनी बहू को घर लाने की। फिर जब तुम कहोगी मैं मोम को तुम्हारे घर लेकर आ जाऊंगा। इनमें अभी यही बातें हो रही थी जब हानिया की नज़र बिया पर गई। वो मुंह फुलाई बैठी थी और काफी गुस्से में लग रही थी। जैन, अब मुझे जाना चाहिए, हानिया ने फिक्रमंदी से कहा। जैन ने बिल पे किया। जैन और हानिया दोनों ही टेबल से उठकर अरहम वाली टेबल पर आए। अरहम दोनों बर्गर्स खा चुका था, जबकि बिया ने कुछ भी नहीं खाया था। वो अरहम को खा जाने वाली नजरों से जरूर देख रही थी। तुम दोनों ने डिनर कर लिया? जैन ने अरहम को देखते हुए पूछा। मैंने तो कर लिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मगर इन मैडम ने अभी तक कुछ भी नहीं खाया, शायद सुबह वाले बर्गर अभी तक हजम नहीं हुए। अरहम ने बिया को देखकर शैतानी मुस्कुराहट लबों पर सजाए जैन को जवाब दिया। हानिया और जैन दोनों ने बिया की तरफ देखा। वो कैसे इतनी देर से भूखी बैठी हुई थी, जबकि हानिया तो जानती थी बिया को भूख बर्दाश्त नहीं होती। वेटर अरहम से बिल लेने आया। अरहम ने बिल पे किया। क्यूट कपल, नाइस टू मीट यू,
वेटर जाते जाते फिर से बिया पर आग बरसा गया था, जबकि जैन और हानिया आंखें बड़ी करके कभी बिया तो कभी अरहम ही को देख रहे थे। बिया जल्दी से उठकर रेस्टोरेंट से बाहर भागी। हानिया भी जैन को सी ऑफ करके बिया के पीछे चली गई। ओए क्या है ये सब? हाँ, तू मेरी कश्ती सीधी करने आया था, तूने अपनी ही नैया पार लगा दी। अरहम चौबी भी बड़े मजे से बैठा मुस्कुरा रहा था। जैन की बात पर उठकर खड़ा हुआ। अभी कहाँ जानी, ये तो सिर्फ टाइटल है। एक तरफा मुस्कुराहट लिए वो रेस्टोरेंट से बाहर चला गया, जबकि जैन भी इसके पीछे चला गया। तकरीबन रात के 12:30 बज चुके थे। इसे यहाँ खड़े पूरा 1 घंटा हो चुका था, मगर कोई नजर न आया। जिसे ही वो गाड़ी में बैठने के लिए मुड़ने लगा था, अचानक उसे खिड़की की तरफ कोई दिखाई दिया। खिड़की के पर्दे की वजह से वो बस इतना ही देख सका था कि पीछे कोई लड़की है, क्योंकि ये कमरा अनाया का था। अनाया बुक हाथ में पकड़े स्टडी कर रही थी। खिड़की से पर्दा हटाकर बाहर की ताज़ी हवा सांसों में लेने लगी। शहरयार खड़ा इसे ही देखता रह गया। इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि अनाया का चेहरा इसके सामने है, जबकि अनाया किसी की नज़रों की तपिश महसूस करती हुई बाहर देखने लगी। और जब नज़र सामने खड़े शख्स पर गई तो वो हैरान रह गई। वो ऊपर की तरफ नजरें किए इसको ही देख रहा था। अनाया अपना वहम समझकर खिड़की बंद करते हुए बेड पर आ लेटी। लगता है इस बारे में मैंने कुछ ज्यादा ही सोच लिया। खिड़की बंद होते ही शहरयार नापसंदीदा नजरों से इस बंद खिड़की को देख रहा था। उसने कहा था वो ऐसी लड़की नहीं है, शायद मेरा यूं इस तरह इसके घर के बाहर आना उसे बुरा लगा होगा। ये मैंने क्या कर दिया? शहरयार दिल ही दिल में खुद कलामी कर रहा था। इसे भी मुनासिब ना लगा। फिलहाल उसने यहाँ से जाना ही बेहतर समझा और अनाया से किसी और तरह से मिलने का सोचते हुए वो गाड़ी में जा बैठा। और देखते ही देखते वहां से गाड़ी दूर चली गई। अनाया फिर से खिड़की के पास आ खड़ी हुई। खिड़की खोलकर देखा तो बाहर कोई ना था। मैंने कहा था ना मेरा वहम होगा। वैसे काफी हसीन किस्म का वहम था। वो आंखों पर हाथ रखे मुस्कुरा रही थी। आखिर किस तरह मिलूं अनाया से? बहुत सोचने के बाद इसने अनाया की यूनि जाने का फैसला किया, मगर वो ये भी तो नहीं जानता था कि वो किस यूनिवर्सिटी में पढ़ती है। इसने जोहान को कॉल करके क्लब वाले लड़के की इंफॉर्मेशन निकलवाने को कहा। तकरीबन 2 घंटे के अंदर ही जोहान ने फ़ोन करके इस क्लब वाले लड़के की इंफॉर्मेशन दी। वो कहाँ रहता है, कहाँ पढ़ता है, क्या करता है, सब कुछ जोहान ने शहरयार को बताया। क्योंकि वो लड़का भी अनाया की ही यूनिवर्सिटी में था, तो शहरयार ने सुबह होते ही यूनिवर्सिटी में जाने का इरादा किया था। तकरीबन 1 हफ्ता गुजर चुका था, मगर अरहम और बिया की छोटी मोटी तकरार जारी रहती थी। मगर बिया ने अपनी दोस्त की वजह से थोड़ी आदत डाल ही ली थी इस बंदर को झेलने की, मगर बात बात पर अच्छी खासी इज्जत अफजाई करना वो अब भी नहीं भूली थी। जैन और हानिया को एक करने के लिए बिया और अरहम वक्ती तौर के लिए एक दूसरे को बर्दाश्त करने पर हामी भर चुके थे। आज बिया ने हानिया को बहुत फोर्स किया कि वो अपनी अम्मी को जैन के बारे में सब कुछ बता दे। पहले तो हानिया डरने लगी कि वो कैसे सोबिया बेगम से जैन के बारे में बात करे, मगर फिर इसने बिया के कहने पर बिल्कुल वैसे ही बात की शुरुआत की। अम्मी, मुझे आपसे कुछ अहम बात करनी है। सोबिया बेगम जो आज सिलाई करने में मसरूफ़ थीं, हानिया की बात पर चश्मा उतार कर साइड पे रखा। हाँ बेटा बोलो, क्या हुआ? अम्मी वो हानिया बहुत हानिया को बहुत अजीब लग रहा था। ये बात करना, वो कैसे अपनी अम्मी को बताती कि उसे लड़का पसंद है, जबकि ये जानती थी कि इसकी अम्मी कभी एतराज़ नहीं करेंगी। मगर फिर भी एक लड़की के लिए यूं अपने बारे में ऐसी बात बताना कितना मुश्किल होता है। बोलो हानिया बेटा, क्या बात है आखिर? सोबिया बेगम ने हानिया के सर पर शफकत से हाथ रखते हुए कहा। अम्मी, वो मुझे ये कहना था कि यूनिवर्सिटी में एक लड़का है जो मुझे पसंद करता है और मुझे भी वो पसंद है। फिर आपने ही तो कहा था कि जब कोई पसंद आए तो बता देना। मगर अम्मी, होगा वही जो आप चाहोगी। हानिया ने नज़रें झुकाए बहुत मुश्किल से ये अल्फाज अदा किए थे। सोबिया बेगम ने सख्त लहजे में कहा, अच्छा तो ये बात है, जैन नाम है क्या उसका? हानिया ने डरते डरते कुछ कहना चाहा। वो अम्मी, वो जैन। सोबिया बेगम ने तो जैसे हानिया के सर पर पहाड़ गिरा दिया। हानिया इन्हें आंखें बड़ी करते हुए सोबिया बेगम को ही देख रही थी। अम्मी, आपको कैसे पता? हानिया ने चश्मा ठीक करते हुए कहा, जबकि अब सोबिया बेगम मुस्कुरा रही थी। मुझे बिया ने कल ही सब बता दिया था और इस जैन की पिक्चर भी भेजी थी।
माशाल्लाह बहुत अच्छा लड़का है, सुलझा हुआ है। मैं बस इसलिए चुप थी क्योंकि मुझे तुम्हारे मुंह से सुनना था कि मेरी बेटी मुझे किन अल्फाजों में बताएगी। हानिया ने फिर से चश्मा ठीक किया और मुस्कुराने लगी। बेटा, मैंने बिया को कह दिया है, वो लोग कल ही आ रहे हैं रिश्ता लेकर। कल तुम यूनिवर्सिटी से ऑफ ले लो और अच्छा सा तैयार हो जाना। सोबिया बेगम ने प्यार से हानिया का माथा चूमा था। हानिया कमरे में चली गई थी। हानिया के जाने के बाद सोबिया बेगम को एक बार फिर से खांसी आने लगी, जबकि वो बहुत डर गई थी। हानिया बहुत खुश थी। अपने कमरे में आकर इसने बिया को कॉल की। बिया की बच्ची, तुमने अम्मी को जैन के बारे में क्यों बताया? बिया ने अभी कॉल रिसीव की ही थी कि हानिया शुरू हो गई। अरे अरे, आराम से यार, मुझे पता था तुमसे नहीं हो पाएगा। खैर है, कल बड़ा मज़ा आने वाला है। मैंने तो जैन को कह दिया है कि बात पक्की होते ही ट्रीट लूंगी। आखिर इकलौती साली हूँ उसकी। बिया की तो जैसे खुशी की कोई इंतहा ही ना थी, जबकि दूसरी तरफ जैन का भी यही हाल था। हाँ, ले लेना ट्रीट, मगर ये तो बताओ जैन को पता था ये सब? जी हाँ, सबको पता था, बस आपको ही कुछ नहीं पता था। चलो फ़ोन रखो, मैंने जैन को कहा था तुम्हें कॉल करने का। वो बेचारा फिर से डर रहा था कि कहीं तुम कॉल करने पर फिर से खफा ना हो जाओ। कॉल रिसीव कर लेना, ओके बाय। ये कहती हुई वो कॉल कट कर गई थी, जबकि हानिया आज दिल से मुस्कुरा रही थी। इसने हर नमाज में जैन का साथ मांगा था। न जाने कितने वक्त से वो जैन को चाहती थी और अब इसकी दुआएं कबूल होने लगी थीं। अभी वो मुस्कुरा ही रही थी जब जैन की कॉल आने लगी, जो हानिया की मुस्कुराहट को और गहरा कर गई। अस्सलाम वालेकुम जनाब, तो कैसी हैं आप? जैन ने मुस्कुराते हुए सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक मेरी चूजी। जैन के चूजी कहने की देर थी, हानिया की हंसी निकल गई। क्या आपने मुझे चूजी कहा? जी हाँ, बिल्कुल। मगर क्यों? हानिया ने चश्मा ठीक करते हुए पूछा। क्योंकि तुम चूजी की तरह चू चू करती हो, इसलिए मैंने तुम्हारा निक नेम चश्मश चूजी रखा हुआ है। जैन ने हसीन मुस्कुराहट लबों पर सजाए जवाब दिया था। ये लम्हा कितना हसीन था जैन के लिए। आज इसकी मोहब्बत इससे मुस्कुराकर बात कर रही थी। रात भर अनाया की झलक इसकी आंखों के सामने ही घूम रही थी। अनाया का वो साफ शफाफ निखरा हुआ चेहरा इसकी आंखों में बस सा गया था। न जाने कब नींद की आगोश में चला गया, उसे पता ही कहाँ चला था। वो सुबह 8 बजे से पहले ही कुछ खाए पिए धूप में यूनिवर्सिटी के पास खड़ा था और इस वक्त 9:30 बज चुके थे, मगर वो अब तक यूनिवर्सिटी नहीं आई थी। क्या मुझे इसके घर के बाहर जाकर इसका वेट करना चाहिए था? अभी वो खुद कलामी में मसरूफ था जब यूनिवर्सिटी के गेट के बाहर एक लड़की को देखा। वो कोई और नहीं बल्कि अनाया ही थी। अभी वो इसे आवाज़ देकर रोकता, मगर वो गेट से अंदर जा चुकी थी। मगर वो पागल लड़का अभी भी खड़ा हुआ इसका ही वेट कर रहा था। जब आलिया की कॉल आई, इसने 2 बार इग्नोर किया, मगर तीसरी बार कॉल रिसीव कर ली। शहरी, वेयर आर यू? न सलाम न दुआ, वो डायरेक्ट चीखते हुए पूछने लगी। तुम्हें क्या काम है? शहरियार की नज़रें अब भी यूनी के गेट पर थीं। तुम्हें पता भी है तुम्हारी मोम की हालत क्या है? जाकर कोई खैर खबर ली तुमने उनकी? लिसन, तुम्हें इससे क्या? वो मेरा और मोम के बीच का मामला है। अंडरस्टैंड, तुम बीच में मत पड़ो। मैं बीच में ना पड़ूं? ठीक है, नहीं कहूँगी कुछ, लेकिन उन्हें जाकर देख लो एक बार। किस बात की सज़ा दे रहे हो तुम खाला जानी को? उनका बीपी शूट कर गया था, थोड़ी देर पहले ही मोम की कॉल आई थी, उन्होंने बताया है। ठीक है, मैं जाता हूँ मोम के पास, ओके बाय। ये कहकर कॉल काट दी और गाड़ी से उतरकर वॉचमैन के पास आया। क्या आप बता सकते हैं यूनि कब ऑफ होती है? सर जी, 2 बजे तक हो जाता है। ओके। ये पूछकर वो अपनी मॉम के घर चला गया था। वैसे तो वो वहाँ बहुत कम जाता था, अक्सर डैड के साथ ही रहता था, मगर आज मजबूरन इसे जाना पड़ा। आमना बेगम को हानिया बहुत पसंद आई थी, इसलिए उन्होंने रिश्ता पक्का कर दिया था। सोबिया बेगम को भी जैन बहुत पसंद आया था, इसलिए दोनों ही तरफ से हाँ हो चुकी थी। 1 महीने बाद इनके इम्तहान शुरू होने वाले थे। लास्ट सेमेस्टर चल रहा था। जब भी इम्तहान से पहले ही इनकी मंगनी की रस्म रखी गई थी। हमदानी साहब और सबाहत बेगम भी जैन और हानिया के रिश्ते पर बहुत खुश थे। आज इन दोनों की इंगेजमेंट थी। बिया हानिया को लेकर ब्यूटी पार्लर गई हुई थी। तकरीबन रात 8 बजे का वक्त था जब हॉल में चंद मेहमान आ चुके थे।
ارحم زین کے ساتھ ہال کے کاموں کا پوچھنے کے لیے ہال کے آفس میں گیا ہوا تھا۔ پھر جب ہال کے باہر گاڑی آ کر رکی تو زین سٹیج پر جا بیٹھا۔ ہوش تو تب اڑے جب سامنے لڑکیوں کے بیچ ہانیہ آتے ہوئے نظر آئی۔ لائٹ پنک کلر کی پیروں تک آتی لانگ فراک، چوڑی دار پاجامہ، کھلے بال جن پر سیٹ کیا ہوا دوپٹہ، لائٹ سا میک اپ، چشمے کی جگہ لینس، اونچی ہیلز، وہ آج بہت پیاری لگ رہی تھی۔ جبکہ زین آف وائٹ کلر کا کرتا پاجامہ پہنے ہوا تھا اور ہر بار کی طرح آج بھی بالوں کا جیل سے سٹائل بنایا ہوا تھا۔ ہاتھ میں گھڑی، ہلکی سی شیپ، وہ بھی کسی ہیرو سے کم نہ لگ رہا تھا۔ جبکہ زین سے کئی زیادہ ہوش تو ارحم کے اڑے تھے جب ہانیہ کے برابر میں کھڑی انابیہ پر نظر گئی۔ گولڈن کلر کی میکسی، بڑے بڑے ایئر رنگز، فل میک اپ میں وہ آج بالکل مختلف لگ رہی تھی۔ ارحم کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا تھا۔ آج لگ رہا تھا کہ وہ واقعی میں بیا لڑکی ہی ہے، جبکہ بیا کو اس میکسی میں گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ صرف ہانیہ کی خواہش پر اس نے یہ میکسی پہنی تھی، ورنہ بیا کہاں پہننے والی تھی لڑکیوں والے کپڑے۔ مگر صرف ہانیہ کے کہنے پر سب کچھ کر لیتی تھی۔ ارحم وائٹ کرتا پاجامہ، سیدھے ہاتھ میں واچ، دوسرے ہاتھ میں بینڈ، جبکہ اس کا وہ مخصوص لاکٹ اب بھی اس کے گلے میں تھا جو کرتے کے اندر تھا۔ ہانیہ کو زین کے برابر بٹھایا گیا، دونوں نے ایک دوسرے کو انگوٹھی پہنائی، سب تالیاں بجا رہے تھے، مگر ارحم کی نظریں اب بھی بیا پر تھیں اور یہ بات بیا بھی نوٹ کر رہی تھی، مگر کوئی ہنگامہ برپا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تبھی چپ رہی، سب لوگ کھانے سے فارغ ہو کر اپنے گھروں میں جا چکے تھے، جبکہ بیا ہانیہ کے پاس ہی بیٹھی سیلفی لینے میں مصروف تھی، مگر اس بات سے انجان تھی آج کوئی کثرت سے اس کو ہر ایک مومنٹ، ہر ایک سٹائل کی نیو پک لے رہا تھا۔ مبارک ہو بیگم، زین نے مسکراتے ہوئے سرگوشی نما انداز میں زین نے ہانیہ کو دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ ہانیہ نہ سمجھی میں اسے دیکھنے لگی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ بیگم، ہانیہ نے نظریں جھکائے دھیمی سی آواز میں کہا، ہاں تو نکاح ہی رہ گیا ہے، وہ بھی ہو جائے گا، مگر میں تو بیگم ہی بولوں گا تمہیں، میری چشمش چوزی۔ ہانیہ اس کی اس بات پر مسکرائی تھی۔ کتنی حسین جوڑی لگ رہی تھی دونوں کی۔ دونوں ہی گھر والوں نے گھر کے لیے روانہ ہونے کی تیاری کی۔ ہمدانی صاحب اور صباحت بیگم ہانیہ اور صوبیہ بیگم کو اپنے ساتھ گاڑی میں گھر چھوڑنے گئے تھے، جبکہ زین اپنی امی کو لے کر اپنی گاڑی میں چلا گیا تھا، جبکہ ارحم حال کے معاملات دیکھنے کی وجہ سے لیٹ ہو چکا تھا۔ جب وہ فارغ ہو کر واپسی گھر جانے کے لیے ہال سے باہر آیا تو باہر بیا کو کھڑا دیکھا۔ بیا، تم گھر نہیں گئی؟ یہاں کیا کر رہی ہو، وہ بھی اکیلے؟ بیا پریشانی میں یہ بھول ہی گئی تھی کہ سامنے ارحم کھڑا ہے۔ یار پتہ نہیں کیا ہو گیا، گاڑی ہی سٹارٹ نہیں ہو رہی، بیا نے اپنی میکسی سنبھالتے ہوئے کہا، جبکہ ارحم اس کے چہرے پر پریشانی دیکھ چکا تھا۔ وہ آج ہر حال میں پیاری لگ رہی تھی۔ ٹھیک ہے، تم میرے ساتھ چلو، میں گھر ڈراپ کر دیتا ہوں، ارحم نے بمشکل اپنی نظریں اس کے چہرے سے ہٹاتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں چلی جاؤں گی۔ ابھی وہ یہی باتیں کر رہے تھے جب سامنے سے دو لڑکے بائک پر گزرے۔ او ہو، کیا ہوا بیوٹی کوئن، ہم ہیلپ کر دیں؟ بیا نہ سمجھی میں انہیں دیکھ رہی تھی۔ اسے کبھی کسی لڑکے نے بھول کر بھی نہیں چھیڑا تھا، مگر آج وہ لڑکے اسے چھیڑ رہے تھے۔ کتنا عجیب محسوس ہو رہا تھا بیا کو۔ ایک تو اتنی ہیوی میکسی، اسے چلنے میں مسئلہ ہو رہا تھا، ورنہ وہ ابھی 2 منٹ میں ان دونوں لڑکوں کا قیمہ بنا دیتی۔ وہ دونوں لڑکے بائک کو لے کر آگے جا چکے تھے۔ بیا چلو میرے ساتھ، اتنے سناٹے میں کب تک کھڑی رہو گی؟ ارحم کے چہرے پر سخت تاثرات صاف ظاہر ہو رہے تھے۔ اسے برا لگ رہا تھا یوں کسی کا بھی بیا کو ایسے چھیڑنا۔ میں نہیں جاؤں گی تمہارے ساتھ، ایسے کیسے چلی جاؤں؟ بیا نے ہر بار کی طرح اپنے سٹائل میں کہا، جبکہ وہ لڑکے دور سے دوبارہ آتے دکھائی دیے۔ بیا، میرا ایک دوست مکینک ہے، میں اسے کال کر دیتا ہوں، وہ گاڑی اپنے ساتھ لے جائے گا، کل تک ٹھیک کر کے گھر پہنچا دے گا، ابھی چلو یہاں سے پلیز۔ ارحم بھانپ چکا تھا ان لڑکوں کو واپس آتا دیکھ کر کہ یہ لوگ پھر سے کچھ کہیں گے۔ میں نے کہا نا نہیں جانا مجھے تمہارے ساتھ، ابھی وہ یہی کہنے لگی تھی جب وہ لڑکے بائک قریب لائے۔ ارے جانے من، ہمیں بھی لفٹ کروا دو۔ ارحم نے نہ دائیں دیکھا نہ بائیں اور آگے بڑھ کر چلتی ہوئی بائک سے پیچھے والے کو پکڑ کر کھینچا اور وہ لڑکا نیچے آ گرا۔ پھر کیا ہونا تھا، ارحم نے اسے گریبان سے پکڑ کر کھڑا کیا اور دے دھنا دن مکوں کی برسات کر دی۔ تجھے تو میں لفٹ کراتا ہوں، رک۔ جبکہ دوسرا لڑکا بھی بائک روک کر ارحم کے پاس آیا اور ارحم کو روکنے کی کوشش کی۔
ارحم ایک ساتھ ہی دونوں سے نمٹنے لگا۔ پہلے والے کی ناک سے خون نکلنے لگا جبکہ دوسرے لڑکے کا ہونٹ پھٹ چکا تھا۔ نہیں مطلب گندی نظر ڈالی تو ڈالی کیسے؟ بیا تو دیکھتی رہ گئی۔ آج پہلی بار ارحم کو اس نے اتنے غصے میں دیکھا تھا۔ پہلی بار بیا نے ارحم کی فائٹ دیکھی تھی، کس طرح اس نے ہیرو کی طرح اسے بچایا تھا۔ ارحم نے دونوں لڑکوں کو دور دھکا دیا۔ وہ دونوں بھی جان بچا کر بائک پر بیٹھ کر بھاگ گئے جبکہ ارحم کا وجود پسینے میں شرابور ہو رہا تھا۔ اس نے ایک نظر بیا پر ڈال کر غصے سے اپنی کار سے پانی کی بوتل نکالی اور سائیڈ میں جا کر بوتل کے پانی سے منہ دھونے لگا جبکہ چہرے پر بال بکھرے ہوئے تھے۔ بیا خاموشی سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ نہ جانے آج اسے ارحم بہت الگ سا لگ رہا تھا۔ ارحم نے بوتل واپس گاڑی میں رکھی اور موبائل نکال کر کسی کو کال کرنے لگا۔ 5 منٹ کے اندر اس لوکیشن پر پہنچ جلدی۔ موبائل گاڑی میں رکھ کر وہ گاڑی سے ٹیک لگا کر کھڑے ہو کر اپنے چہرے پر آتے بالوں کو انگلیوں سے پیچھے کرنے لگا جبکہ منہ دھونے کی وجہ سے بال اب گیلے ہو چکے تھے۔ اتنے میں کوئی بائک آ کر رکی جس پر 2 لڑکے بیٹھے ہوئے تھے۔ جی بھائی حکم کریں، گاڑی میں کیا مسئلہ ہوا ہے؟ جی بھائی حکم کریں، گاڑی میں کیا مسئلہ ہوا ہے؟ ارحم بیا کے پاس آ کھڑا ہوا اور اس کے ہاتھ سے گاڑی کی چابی لی۔ بیا کھڑی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ یہ گاڑی ہے جو سٹارٹ نہیں ہو رہی، مسئلہ ہوا ہے، کل تک اسے ٹھیک کر کے مجھے انفارم کر دینا، اوکے؟ اوکے باس۔ ایک لڑکی نے بیا کی گاڑی سٹارٹ کی اور دوسرا بھی اس کے پیچھے بائک پر چلا گیا۔ گاڑی میں بیٹھو، سخت لہجے میں بیا سے مخاطب ہوا تھا۔ بیا نے بھی چپ چاپ گاڑی میں بیٹھنا ہی بہتر سمجھا۔ ارحم نے گاڑی سٹارٹ کی اور دونوں وہاں سے چلے گئے۔ 2 بجے سے 5 منٹ پہلے وہ یونیورسٹی کے باہر کھڑا انتظار کر رہا تھا۔ جیسے ہی یونیورسٹی کی چھٹی ہوئی سب اسٹوڈنٹ گیٹ سے باہر آنے لگے۔ شہریار گاڑی سے باہر نکلا جبکہ اس کی نظریں انایا کو تلاش کر رہی تھیں۔ جب اسے انایا نظر آئی، سمپل سے شلوار قمیض پہنے، تہذیب سے سر پر دوپٹہ لیے، وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ وہ شہریار کی گاڑی کے پاس سے ہی گزر رہی تھی۔ شہریار آگے بڑھ کر اس کے سامنے آیا۔ انایا؟ انایا نے سخت تاثرات لیے نظریں اٹھا کر سامنے کھڑے شخص کو دیکھا مگر جب دیکھا تو دیکھتی رہ گئی۔ ہاں یہ وہی تھا جس کا کل رات اسے وہم محسوس ہوا تھا۔ آپ؟ لیکن آپ یہاں؟ انایا مجھے تم سے بہت اہم بات کرنی ہے، پلیز گاڑی میں بیٹھو، شہریار نے انایا سے التجا کرنے والے انداز میں کہا مگر وہ لڑکی سمجھ نہیں پا رہی تھی یہ اس کا وہم ہے یا حقیقت۔ وہ اپنی بڑی بڑی جھیل جیسی آنکھوں سے ابھی تک سامنے کھڑے وجود کو دیکھے جا رہی تھی۔ انایا پلیز چلو، مجھے بہت اہم بات کرنی ہے تم سے، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اسے کہاں فکر تھی کہ وہ اس وقت کہاں کھڑا ہے۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں اور میں ایسے کیسے آپ کے ساتھ، اور سب دیکھ رہے ہیں؟ انایا نے کہا۔ جب ہی کہہ رہا ہوں انایا پلیز بات کو سمجھو۔ شہریار وہ لڑکا لگ ہی نہیں رہا تھا جو اس دن ٹشن سے چل رہا تھا، ہیرو کی طرح فائٹ کر رہا تھا، مگر آج اس کے چہرے پر الگ قسم کی پریشانی چھائی ہوئی تھی۔ انایا اس بات سے تو واقف ہی تھی کہ وہ کوئی برا لڑکا نہیں ہے۔ اس رات شہریار نے اسے 2 بار بچایا تھا اور صحیح سلامت گھر بھی چھوڑا تھا۔ وہ اس پر اتنا تو بھروسہ کر ہی سکتی تھی۔ وہ اس کی بات مانتے ہوئے گاڑی میں آ بیٹھی۔ شہریار نے گاڑی کا دروازہ بند کیا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ بیٹھا اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اس نے دھیمی سی باریک سی آواز میں پوچھا۔ جہاں تمہیں کوئی میرے ساتھ نہ دیکھ لے۔ مطلب؟ انایا نے نہ سمجھی والے انداز میں پوچھا تو شہریار نے سڑک کے کنارے گاڑی روک دی۔ اس راستے پر بہت کم گاڑیاں گزرتی تھیں، اس لیے شہریار نے گاڑی ادھر ہی روک دی۔ انایا میرا نام شہریار ہے، آئی ہوپ تمہیں میں یاد ہوں گا، اس دن جب تم میری گاڑی کے سامنے آئی تھی اور ابھی کچھ دن پہلے اس رات جب کلب میں ملاقات ہوئی تھی۔ جی مجھے یاد ہے اور میں نے آپ کو تھینکس بھی کہا تھا۔ پھر؟ انایا نے جواب دیا۔ انایا میں گھما پھرا کر بات نہیں کروں گا مگر مجھے پتہ نہیں کیوں اس رات سے ہی عجیب سا محسوس ہو رہا ہے۔ مجھے میرا دل مجبور کر رہا ہے تم سے ملنے کو، تمہیں دیکھنے کو، آئی ڈونٹ نو وائی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے؟ شہریار نے کہا۔ انایا اسے بہت غور سے دیکھ رہی تھی۔ ہلکی سی شیپ، گوری رنگت، براؤن آنکھیں، سرخ ہونٹ جو شاید سگریٹ کی وجہ سے سرخ گہرے رنگ کے ہو رہے تھے، بلیک کوٹ، وائٹ شرٹ، بلیک ہی پینٹ، وہ کسی شہزادے سے کم نہ لگ رہا تھا۔ انایا کیا تم مجھے بتا سکتی ہو یہ سب کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ مجھے ایسا کبھی محسوس نہیں ہوا۔
اس دن جب تم میرے زخم پر کپڑا باندھ رہی تھی، میرے قریب ہوئی تھی، اس رات پہلی بار میرا دل دھڑکا تھا، پہلی بار میرے دل نے اپنے ہونے کی گواہی دی تھی۔ اور کل رات میں تمہارے گھر کے سامنے آیا تھا، مگر تم نے کھڑکی بند کر دی تھی۔ انایا، آئی سویئر مجھے نہیں پتا یہ سب کیا ہو رہا ہے، مگر تم میرے دماغ میں چھائی رہتی ہو، ہر وقت، ہر دن، ہر لمحہ۔ مجھے صرف تمہارا ہی خیال رہتا ہے، مجھے رات بھر تمہارا چہرہ گردش کرتا ہوا نظر آتا ہے، پھر نہ جانے کب آنکھ لگ جاتی ہے، اندازہ ہی نہیں ہوتا۔ وہ پہلی بار اس طرح سے کسی کے سامنے اپنے حالہ دل بیان کر رہا تھا، ورنہ وہ تو وہ شخص تھا جس کو دیکھ کر کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ آپ کے کہنے کا مطلب؟ انایا نے پوچھا۔ یہی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا، آخر ان سب کا کیا مطلب ہے؟ شہریار نے گاڑی کے ہینڈل پر ہاتھ مار کر کہا۔ وہ واقعی بہت الجھا الجھا لگ رہا تھا، مگر وہ اور کرتی بھی کیا؟ وہ کیا کہتی کہ وہ بھی اسے اتنا ہی یاد کر رہی تھی؟ شہریار، آپ پلیز مجھے واپس یونیورسٹی کے سامنے چھوڑ دیں، میں لیٹ ہو جاؤں گی، گھر جانے کا ٹائم ہو چکا ہے۔ شہریار اس کے جانے کا سن کر ایک دم سے اسے دیکھنے لگا، ایسے جیسے اسے یہ بات پسند نہ آئی ہو۔ انایا، کیا آپ کا کانٹیکٹ نمبر مل سکتا ہے پلیز، کیونکہ میری بات ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ انایا کی تو ہارٹ بیٹ جب ہی تیز ہو گئی تھی جب شہریار نے اس کا راستہ روکا تھا، اور اب تو اس کو ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کا دل نکل کر باہر آ جائے گا۔ جی، انایا نے دھیمی آواز میں کہا۔ شہریار نے اپنا موبائل ان لاک کر کے انایا کو دیا۔ انایا نے اپنا نمبر اس میں سیو کر دیا۔ شہریار نے موبائل کوٹ کی جیب میں رکھا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ تھوڑی ہی دیر میں یونیورسٹی آ گئی، مگر یہ کیا، شہریار نے گاڑی یونی پر روکی ہی نہیں۔ آپ، ابھی وہ کچھ کہتی، شہریار نے گاڑی اس کے گھر کے راستے پر موڑ لی۔ ڈونٹ وری، آپ کو آپ کے گھر کے بیک سائڈ پر اتار دوں گا، اتنی دھوپ میں آپ کیسے جائیں گی؟ شہریار نے پچھلی بار کی طرح گاڑی گھر کے بیک سائڈ پر روکی۔ گھر یونیورسٹی سے تھوڑا ہی دور تھا، جبھی شاید وہ پیدل ہی چلی جاتی تھی۔ میں آپ کو کال کروں گا۔ انایا گاڑی سے اترنے لگی تو شہریار انایا سے مخاطب ہوا، جبکہ انایا کا دل دھڑکنے سے کہاں باز تھا۔ جی ٹھیک۔ ابھی اس کا دل مکمل سنبھلا ہی نہ تھا کہ شہریار کے الفاظ نے پھر سے اس کے دل کی دھڑکن بڑھا دی۔ خیال رکھنا اپنا، آئی مس یو۔ وہ ایک نظر شہریار پر ڈال کر جلدی سے گیٹ کی طرف چلی گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہاں سے اندر جا چکی تھی، جبکہ شہریار کھڑا اس کھڑکی کو ہی دیکھ رہا تھا جہاں اس نے کل رات انایا کو دیکھا تھا۔ انایا جلدی سے سیڑھیاں عبور کرتے ہوئے اپنے کمرے میں آئی، اپنا بیگ بیڈ پر رکھ کر کھڑکی کی طرف آئی۔ باہر دیکھا تو پھر سے اس کا دل دھڑکنے لگا، وہ گاڑی میں بیٹھا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ انایا اسے دیکھ کر اپنے دل پر ہاتھ رکھنے لگی۔ جب شہریار نے ہاتھ ہلا کر اسے اللہ حافظ کہا، انایا جلدی سے کھڑکی کے پیچھے ہو گئی۔ شہریار اس بات پر مسکرایا تھا اور گاڑی سٹارٹ کرتا وہاں سے چلا گیا۔ شہریار، انایا کے دل نے بے ساختہ شہریار کا نام لیا تھا، جبکہ لبوں پر دلکش مسکراہٹ آئی تھی۔ سفر جاری تھا، مگر آج ان کے درمیان خاموشی تھی، ورنہ جہاں بیا ہو اور وہاں خاموشی بولے، ایسا ممکن ہی نہیں تھا۔ ارحم نے اس خاموشی کو توڑا۔ گھر کس سائڈ پر ہے تمہارا؟ ارحم نے پوچھا۔ جب پتہ ہی نہیں تھا تو ڈراپ کرنے کا ہی نہ کہتے؟ بیا اپنی عادت سے مجبور پھر اسی انداز میں بولی تھی، جبکہ ارحم اس وقت شاید ایسے موڈ میں نہیں تھا۔ جتنا پوچھا ہے اتنا بتاؤ، ارحم نے سخت لہجے میں کہا، جبکہ بیا کو حیرت ہو رہی تھی وہ آج کس طرح سے پیش آ رہا تھا اس کے ساتھ۔ آگے سے لیفٹ۔ وہ یہ کہہ کر چپ ہو گئی، یا شاید وہ اس سے اور بات کرنا ہی نہیں چاہتی تھی، مگر وہ اس بات سے انجان تھی کہ ساتھ بیٹھا وجود اپنے لہجے پر پچھتا رہا تھا۔ اچھا سنو، ارحم نے سرگوشی نما انداز میں کہا، جبکہ گاڑی کی رفتار کم ہو گئی تھی۔ کیا ہے؟ اس بار بیا نے سخت لہجہ اختیار کیا تھا۔ ارحم کو پتہ بھی کچھ دیر پہلے ہونے والے واقعے کی وجہ سے غصہ آ رہا تھا، اوپر سے بیا ہر بار کی طرح ابھی بھی ایسے لہجے میں جواب دے رہی تھی، مگر ارحم نے ضبط کیا۔ اچھی لگ رہی ہو، یہ کہنا تھا کہ بیا نے غور کر کے ارحم کو دیکھا۔ یہ کیا چھچور پن ہے؟ بیا نے پوچھا، جبکہ ارحم کو اس کی بات عجیب لگی۔ وہ تو صرف تعریف کر رہا تھا، مگر اس لڑکی کو نہ تعریف اور نہ ہی برائی بھی نہیں پسند، تو آخر اسے پسند ہی کیا تھا؟ یہ چھچور پن نہیں ہے، میں نے صرف اتنا بتایا ہے کہ اچھی لگ رہی ہو، بس ایک عدد دوپٹہ کاندھے پر لے لیتی تو اور بھی زیادہ اچھی لگتی، ارحم نے کہا۔
बात सुनो, तुम्हें इससे क्या मतलब मैं दुपट्टा पहनूं या ना पहनूं? तुम अपनी हद में रहो, ज्यादा फ्री मत हुआ करो मुझसे, समझे? वो शायद बार बार अरहम का ज़ब्त आजमा रही थी, मगर इस बार अरहम की बर्दाश्त खत्म हो चुकी थी। भला कोई तारीफ करने पर शुक्रिया अदा करता है या यूं उल्टे जवाब देता है? मुझे कोई शौक नहीं तुम्हारे लाइफस्टाइल में टांग अड़ाने का। आज अगर तुम्हारे यूं बिना दुपट्टे के ना खड़ी होती तो मजाल थी किसी की कि तुम्हें ऐसे अल्फाज बोलता। अरहम ने गाड़ी की रफ्तार बढ़ाई। इसका अंदाज अब धीरे धीरे गुस्से में बदल रहा था। ये सब तुम इसलिए कह रहे हो ना कि तुमने इन लड़कों से मुझे बचाया, और मैंने तुम्हें थैंक्स कहूंगी तो बेटा भूल जाओ, मैं मरकर भी तुम्हें गलती से भी थैंक्स नहीं कहूंगी। और तुम्हें किसने कहा था हीरो बनने के लिए? मैंने कौन सा तुमसे हेल्प मांगी थी? हाँ, मैं इन्हें खुद देख लेती। आए बड़े एहसान जताने वाले। गाड़ी तेज चलाओ। बिया हर बार की तरह आज भी नॉन स्टॉप बोली जा रही थी, जबकि अरहम जानबूझकर गाड़ी दूसरे रास्ते पर हवासी रफ्तार में चलाने लगा। अरे ओ, अंधे हो गए हो, नजर नहीं आ रहा? ये कौन से रास्ते पर लेकर जा रहे हो? वो समझा था कि बिया तेज रफ्तार गाड़ी से डरेगी, जबकि उसे कहाँ पता था वो खुद राइडिंग मास्टर थी। मगर जब भी गाड़ी की रफ्तार को इग्नोर करके इसने सारा ध्यान रास्ते पर किया था। चुप करके बैठी रहो, बहुत जुबान चलती है ना तुम्हारी। अब पता चलेगा तुम्हें कि किससे पंगा लिया है तुमने। आखिरी अल्फाज एक तरफा मुस्कुराहट लबों पर सजाए अदा किए थे, जैसे बदला लेने का इरादा रखता हो। वट यू मीन? बिया ने हैरत से पूछा। अरहम ने गाड़ी सुनसान सड़क पर मोड़ ली थी, और अब गाड़ी की रफ्तार ऐसी थी कि अगर गाड़ी में बिया की जगह हानिया होती तो खौफ के मारे रो पड़ती। अबे यार, मुझे इतनी जल्दी नहीं पड़ना, स्पीड हल्की करो अभी। बिया को इस वक्त वो बहुत ही कोई ढीठ इंसान लग रहा था। वो आखिर किस तरह से बिया को तंग कर रहा था? ये कौन सा तरीका था बदला लेने का? आज आखिर हो क्या गया था अरहम को? क्या हुआ, डर गई? तुमने ही तो कहा था कि गाड़ी तेज चलाओ, तो अब क्या मसला है? अरहम ने तंज किया। अभी इन दोनों के बीच बहस जारी थी जब हमदानी साहब ने बिया को कॉल की, मगर गाड़ी की स्पीड इतनी तेज थी कि बिया का ध्यान मोबाइल पर नहीं गया। लेकिन जब जैन ने अरहम को कॉल की तो अरहम का मोबाइल वाइब्रेट होने लगा। अरहम ने गाइड साइड में रोकी और कॉल पिक की, जबकि बिया के पूरे बाल चेहरे पर आ चुके थे। यार, किधर रह गया तू? और बिया का कुछ पता है किधर है वो? सफदर अंकल की कॉल आई थी, वो परेशान हो रहे हैं। जैन ने फिक्रमंदाना अंदाज में कहा। इसकी गाड़ी खराब हो गई थी, वो मेरे साथ ही है। अरहम ने बेजार लहजे में कहा। क्या गाड़ी खराब हो गई? मगर कैसे? बिया सफदर अंकल की कॉल भी रिसीव नहीं कर रही। और यार प्लीज बिया को जल्दी घर ड्रॉप कर दे, अंकल परेशान हो रहे हैं। जैन ने एक साथ इतने सवाल कर चुका था, जबकि अरहम ने इस बार तेज आवाज में कहा था। हाँ तो छोड़ने ही आ रहा हूँ, इसे भगा कर नहीं ले जा रहा, समझे? फोन बंद करके इसने गाड़ी वापसी के लिए मोड़ी और बिया के घर के रास्ते चला गया, जबकि बिया चुप करके बैठी हुई थी, जैसे इसके कुछ समझ में नहीं आ रहा हो कि ये सब क्या हो रहा है। घर आ चुका था, बिया जल्दी से उतर कर जाने लगी। थैंक्स नहीं कहोगी? अरहम ने तंजिया लहजे में कहा। मेहरबानी, सख्त लहजे में जवाब देकर वो गाड़ी का दरवाज़ा मारने वाले अंदाज में बंद करके गेट से अंदर जा चुकी थी। लगता है मैंने कुछ ज़्यादा ही मिसबिहेव कर दिया। अरहम ने यह कहकर गाड़ी स्टार्ट की और अपने रास्ते चला गया। हमदानी साहब इस वक्त लाउंज में कब से बिया का इंतज़ार कर रहे थे, और कुछ ही देर में बिया अंदर आई। बिया बेटा, कहाँ थी तुम? और गाड़ी को क्या हुआ तुम्हारी? हमदानी साहब ने फिक्रमंदी से पूछा। वो बहुत परेशान हो जाते थे। वो बिया को लेकर बहुत पॉजेसिव थे। कुछ नहीं बाबा, वो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। बताया है जैन ने मुझे। मुझे बता देती, मैं मैकेनिक भेज देता। हमदानी साहब ने बिया के मूड को नोट करते हुए इसको कहा। वो अरहम ने मैकेनिक को ठीक करवाने भेज दी है। अच्छा, वाकई बहुत अच्छा बच्चा है वो। क्या वो बाहर से ही चला गया? उसे अंदर बुलाना था ना? हमदानी साहब ने कहा। बिया को थोड़ी देर पहले वाली बात याद आ गई। उफ बाबा, क्या हो गया? वो कौन सा रिश्तेदार लगता है जो इस घर के अंदर बुलाती? बिया ने बेजार होते हुए कहा। इतने में सबाहत बेगम कमरे से निकल कर आई। मैंने कहा ना आपसे, समझाएं इसे, लड़की है ये। वो तो शुक्र है अल्लाह का कि अरहम वही था। अरहम ना होता तो खुदा ना करे इसके साथ कुछ हो जाता तो। सबाहत बेगम ने कहा। बिया इन सब बातों से बेजार पैर पटक कर सीढ़ियां अबोर करते हुए अपने कमरे में चली गई, जबकि पीछे सबाहत बेगम बेचारी सर पकड़ कर रह गई।
बस भी करो सबाहत, सही सलामत तो आ गई ना हमारी बेटी। तुमने ख्वामख्वाह आते ही उसे इतनी बातें सुना दी। हमदानी साहब ने एक नज़र बिया के कमरे की तरफ डाली और अपने कमरे में चले गए। अरे ये तो बहुत बुरा हुआ। फरीहा इस वक्त क्लब में बैठी इस रात होने वाले वाक़ये के बारे में अपनी दोस्त को बता चुकी थी। समझ नहीं आ रहा उसे हो क्या गया है आखिर। इसने इतनी चीप हरकत की कैसे यार। किस तरह रात की तारीकी में इसने मुझे हाथ पकड़कर अपार्टमेंट से बाहर निकाल दिया। ऐसा कौन करता है यार। फरीहा शहरयार की हरकत से बहुत शर्मिंदा हुई थी। वो कितने अरसे से इस मौके की तलाश में थी, मगर जब उसको मौका मिल ही गया था तो शहरयार ने न जाने ऐसा क्यों किया था। क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्यों किया यार। ये सब छोड़ो, ये सोचो आखिर इसके पीछे वजह क्या है। क्या इसकी जिंदगी में कोई और आ गई है या फिर कुछ और वजह। कहीं उसे तुम्हारे पिछले सारे अफेयर के बारे में तो पता नहीं चल गया। इसकी दोस्त ने बात की जड़ तक पहुंचने की कोशिश की, जबकि वो बातों बातों में इसे उलझने की कोशिश कर रही थी। पहली बात तो ये है कि वो कोई एक लड़की के साथ एक हफ्ते भी नहीं रह सकता, लेकिन अगर वाकई इसकी ज़िंदगी में कोई आ गई तो मैं इसे छोड़ूंगी नहीं। फरीहा ने वाइन का गिलास खाली कर दिया था, जबकि गुस्से में न जाने आज कितने गिलास पी चुकी थी। शहरयार खाने से फारिग होकर कुछ बिजनेस के मामलात पर वहाद साहब के साथ बातें करने में मसरूफ़ हो गया था। वक्त का कुछ पता ही नहीं चला। जब वो अपने कमरे में आया तो उसे याद आया कि उसे अनाया को कॉल करनी थी। इसने जल्दी से कपड़े चेंज किए और बेड क्राउन से टेक लगाकर मोबाइल में अनाया का नंबर तलाश करने लगा, मगर यहाँ तो अनाया नाम का कोई कॉन्टैक्ट नज़र ही नहीं आ रहा था। ये क्या, उसने तो अपना नंबर सेव किया था, फिर कहाँ गया। वो जल्दी जल्दी कॉन्टैक्ट लिस्ट में अनाया का नंबर तलाश करने लगा। जब लास्ट में एक नंबर बिना नाम के सेव था, शहरयार के लबों पर मुस्कुराहट आई। शहरयार ने नंबर डायल किया। रात के 12:30 का वक्त था। अनाया अपने कमरे में मौजूद स्टडी करने में मसरूफ़ थी जब इसका मोबाइल रिंग किया। अनाया ने मोबाइल स्क्रीन पर देखा, अननोन नंबर से कॉल आ रही थी। पहले इसने सोचा कि कॉल रिसीव ना करे, मगर फिर ख्याल आया शहरयार की भी हो सकती है। इसने हिचकिचाते हुए कॉल पिक की। अनाया, शहरयार की आवाज़ गूंजी। अनाया शहरयार की आवाज़ पहचान चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो। शहरयार अनाया के सलाम करने पर मुतासिर हुआ था। मैं ठीक, और आप। अनाया ने नज़ाकत से हाल पूछा था। मैं ठीक नहीं हूँ, शहरयार ने लहजे में उदासी लाए कहा था, जिस पर अनाया को याद आया कि इसके हाथ पर जख्म लगा था, मगर वो आज फेस टू फेस पूछ नहीं पाई थी। आपका हाथ कैसा है, अनाया ने पूछा। हाथ तो उस वक्त ही ठीक हो गया था जब तुमने जख्म पर मरहम रखा था। न जाने क्यों मगर हर जगह बस तुम ही नजर आती हो। न जाने क्यों मगर मुझे तुम ज़रूरी लगने लगी हो। पहले मुझे समझ नहीं आ रहा था कि न जाने ये सब क्या है, मगर अब समझ आ गया कि ये सब क्या है। सरगोशी नुमा अंदाज में शहरयार ने ये अल्फाज अदा किए थे, जबकि दिल दोनों का बेकाबू हो रहा था। अनाया ने भी सरगोशी नुमा अंदाज में कहा था, ये मोहब्बत है। फिर क्या होना था, इनके प्यार की शुरुआत हो चुकी थी। दोनों ही राजी थे, दोनों ही एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे थे। वक्त गुजरने के साथ साथ इनकी मोहब्बत गहरी हो चुकी थी। पता नहीं समझता क्या है अपने आप को बंदर के मुंह वाला। पता नहीं किस रिश्ते से हक जता रहा था। बिया ने कहा। कमरे में आकर इसने मोबाइल बेड पर फेंका और गुस्से से सोफे पर आ बैठी, मगर फिर अरहम की तारीफ वाली बात याद आई। वो शीशे के सामने जा खड़ी हुई और खुद को देखने लगी। वो बंदर कह तो ठीक रहा था। मैं लग तो प्यारी रही हूँ, मगर मुझे ये सब नहीं पसंद। पहले वाले अल्फाज नरमी से, जबकि आखिरी वाले अल्फाज सख्त लहजे में अदा किए थे। वो कहाँ बदलने वाली थी। वो जो थी उसमें ही खुश थी, और वो किसी के कहने पर अपने स्टाइल को बदले, ऐसा हो ही नहीं सकता था। आज सिर्फ हानिया की वजह से उसने ये ड्रेस पहना था। उसने जल्दी से ड्रेस चेंज किया और मोबाइल चार्ज पर लगा कर सो गई। ऐसा लग रहा था इसने लोहे की बनी हुई मैक्सी पहनी थी, जो इतनी थकन महसूस कर रही थी। यार क्या वाकई, जैन ने पूछा। और नहीं तो क्या, दिल कर रहा था सालों की आंखें निकाल दूं। अरहम ने जवाब दिया। कहीं तुझे भी उससे मोहब्बत। अरहम जैन को कुछ देर पहले होने वाले वाकये का बता रहा था, जबकि इसके दुपट्टे वाली बात को नोट करते हुए जैन ने इसे छेड़ने की कोशिश की।
ابے پاگل ہے کیا؟ محبت، وہ بھی اس کھڑوس لڑکی سے؟ اب تک دوستی تک تو ہوئی نہیں، محبت کیا خاک کرے گی؟ ارحم نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ ابے اوئے، پیار نے انسان کو بہت بدل سکتا ہے، وہ نہیں کرتی تجھ سے تو کیا ہوا، تو اس کے دل میں اپنے پیار کی آگ لگا۔ زین نے اسے آئیڈیا دے رہا تھا جبکہ ارحم نے نہ سمجھی میں کہا، مگر وہ کیسے؟ یار دیکھ، محبت میں ایسا لہجہ برداشت کرنا پڑتا ہے، اور تو اسے اپنی محبت کا یقین دلا، وہ کتنی بار غصہ کرے گی؟ 1 بار، 2 بار، 10 بار، آخر تو مان ہی جائے گی نا۔ اس کے سٹائل پر مت جا، وہ بھی ایک لڑکی ہی ہے، اور لڑکی کو چاہیے کیا ہوتا ہے؟ ایک اچھا لائف پارٹنر، زین نے سمجھایا۔ ابے وہ سب تو ٹھیک ہے، مگر میں اسے محبت کا یقین کیسے دلاؤں؟ پہلے مجھے تو یقین ہو جائے کہ مجھے اس سے واقعی محبت ہے، ارحم نے کہا۔ ابھی ان کی گفتگو جاری تھی جب زین کے موبائل پر ہانیہ کی کال آنے لگی۔ یار سن، ہانی کی کال آ رہی ہے، میں بعد میں بات کرتا ہوں، زین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ابے یار، یہ کون سا وقت ہے بھابھی سے بات کرنے کا؟ اور اب میں کیا کروں، مجھے نیند نہیں آ رہی، ارحم نے منہ بناتے ہوئے کہا، جبکہ زین اس کی بات پر ہنسا۔ بھائی یہ کپلز کا ٹائم ہے، اوکے؟ اور تجھے نیند نہیں آ رہی تو بھی بیا کو کال کر کے اس سے بات کر۔ اوکے میں چلا، بائے۔ زین جلدی جلدی سے کہہ کر کال کاٹ چکا تھا۔ میں اسے کال کروں پھر سے ذلیل ہونے کے لیے؟ کبھی بھی نہیں۔ اور پھر بات کرنے کے لیے کوئی بہانہ تو ہونا چاہیے نا، ارحم بڑبڑایا۔ وہ آج کے فنکشن کی پکس دیکھنے لگ گیا۔ نظر بیا کی پکس پر گئی، یہ وہی پکس تھیں جو ارحم نے بیا سے چھپ کر اس کے ہر ایک سٹائل کی پک کیپچر کی تھی۔ ہے تو واقعی میں پیاری، بیا کی ایک پک جس میں وہ مسکرا رہی تھی، ارحم نے زوم کر کے اس کی مسکراہٹ اپنی آنکھوں میں اتاری تھی۔ آج انایا اور شہریار کے ریلیشن کو 1 سال ہو چکا تھا، اور اس 1 سال میں شہریار میں کافی بدلاؤ آیا تھا۔ نہ وہ کلب جاتا تھا، نہ کسی لڑکی سے ملتا تھا۔ آج انایا اور شہریار کے ریلیشن کو 1 سال ہو چکا تھا، اور اس 1 سال میں شہریار میں کافی بدلاؤ آیا تھا۔ نہ وہ کلب جاتا تھا، نہ کسی لڑکی سے ملتا تھا، اور نہ ہی کسی اور کے بارے میں سوچتا تھا۔ انایا کے پیار نے اسے کافی بدل دیا تھا، مگر اس نے اب تک انایا کو اپنی منگنی کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ پہلے وہ سوچتا تھا کہ کچھ وقت گزر جائے، پھر اپنی منگنی ختم کرنے کا کوئی حل نکالے، تاکہ انایا کو بتانے سے پہلے ہی اس کی منگنی ختم ہو جائے۔ مگر جتنی بار بھی وہ حاج صاحب سے منگنی کو لے کر بات کرنا چاہتا تھا، ہر بار وہ حاج صاحب اس سے منگنی سے ناخوش ہونے کی وجہ معلوم کرتے تھے، مگر ہر بار وہ چپ ہو جاتا تھا۔ انایا آج بے صبری سے انتظار کر رہی تھی کہ شہریار اسے وش کرے گا، مگر شہریار کا ایک بھی میسج نہ آیا۔ رات 12 بجے سے انایا انتظار کر کے سو گئی تھی۔ جب صبح آنکھ کھلی تو جلدی سے موبائل چیک کیا۔ شہریار کے تقریباً رات 2 بجے تک کی کالز اور میسیجز لگے ہوئے تھے، جس میں اس نے پورا دن بزی رہنے کی وجہ سے سوری کے اور ریلیشن شپ کی فرسٹ اینیورسری وش کرنے کے میسیجز کیے ہوئے تھے۔ انایا کے چہرے پر ایک بہت خوشگوار مسکراہٹ آئی۔ اس نے بھی شہریار کو میسج کیے اور فریش ہونے چلی گئی۔ جب باہر آئی تو اس کی خالہ جانی اس کا ناشتے پر انتظار کر رہی تھیں۔ اس نے موبائل چیک کیا، مگر شاید شہریار ابھی تک اٹھا نہیں تھا، اس لیے اس کا کوئی میسج نہیں آیا تھا۔ انایا ناشتے کے لیے نیچے ہال میں آ گئی تھی۔ ماشاءاللہ بیٹی، آج تو بہت پیاری لگ رہی ہو۔ سفید رنگ کی فراک پہنے وہ کوئی پری لگ رہی تھی۔ شکریہ خالہ جانی، میں تو بالکل آپ پر گئی ہوں۔ مسکراتے ہوئے اس نے ناشتہ کرنا شروع کیا۔ ناشتے سے فارغ ہو کر جب وہ یونیورسٹی کے لیے نکلنے لگی تو شہریار کا میسج آیا۔ تو اٹھ گئے جناب، مسکراتے ہوئے اس نے میسج ٹائپ کیا اور یونی کے لیے نکل گئی۔ یونیورسٹی پہنچ کر اس نے میسج دیکھا تھا، شہریار اس سے ملنے کا کہہ رہا تھا۔ شاید کچھ اسپیشل تھا، اس لیے شہریار نے اسے صرف اتنا بتایا تھا کہ آج رات کسی بھی طرح گھر سے اجازت لے کر باہر آ جائے، وہ اس کا گھر کے باہر انتظار کرے گا۔ ویسے تو انایا بہت مختلف لڑکی تھی، وہ لڑکوں سے دور رہنے والی لڑکی تھی، مگر شہریار جب سے اس کی زندگی میں آیا تھا، انایا نے شہریار پر آنکھ بند کر کے بھروسہ کیا تھا۔ کتنی محبت کرتی تھی اس شخص سے، اس کا عشق پاکیزہ تھا، اور اس کی اس پاکیزہ محبت نے ہی شہریار کو کافی حد تک سدھار دیا تھا۔
مگر وہ اس بات سے انجان تھی کہ شہریار کا ماضی کیا تھا۔ سنا ہے آج کا دن تمہارے عاشق کے لیے کوئی بہت خاص دن ہے، علیزے نے طنزیہ انداز میں کہا، جبکہ فریحہ حیران تھی۔ کیا مطلب؟ فریحہ نے پوچھا۔ ارے تمہیں نہیں پتا؟ آج میں نے انسٹاگرام پر اس عنایہ کی پوسٹ دیکھی تھی۔ اس کے اور شہریار کے ریلیشن شپ کو 1 سال ہو چکا ہے۔ کیونکہ علیزے فریحہ کی جاسوس بنی پھرتی تھی، اس لیے فریحہ کے کہنے پر اس نے شہریار اور عنایہ پر سوشل میڈیا کے ذریعے نظر رکھی ہوئی تھی۔ ان دونوں کے ہر ایک اکاؤنٹ کو علیزے سٹاک کرتی تھی۔ او اچھا، کیا بات ہے یار! شہریار خان زادہ نے تو اس بار حد ہی کر دی، 1 سال ہو گیا۔ مگر وہ جو ہر ایک سے دوسرے دن ایک ہی لڑکی کو برداشت نہیں کرتا تھا، آج وہی شخص ہے جو اس عنایہ سے بور ہی نہیں ہوتا۔ فریحہ تو لہجے میں آگ لے کر بیٹھی ہوئی تھی، جلنے والے انداز میں بولی، یار تو ایک کام کر، میرے پاس ایک بہت ہی اعلیٰ پلان ہے۔ آج موقع اچھا ہے، آج بس کسی طرح شہریار کو ملنے بلا لے، پھر باقی پلان میں تمہیں سمجھاتی ہوں۔ ساری باتیں سمجھنے کے بعد وہ شیطانی مسکراہٹ لیے مسکرا رہی تھی۔ فریحہ کو جب شہریار کی زندگی میں آنے والی لڑکی کا پتہ چلا تھا، تب سے لے کر اب تک وہ بہت کوششیں کر چکی تھی شہریار کو بہکانے کی، مگر ہر بار اس کی سازشیں ناکام ہو جاتی تھیں۔ مگر شاید اس بار وہ علیزے کے ساتھ مل کر بہت بڑی سازش کرنے والی تھی۔ نہ جانے آج کے دن کیا ہونے والا تھا۔ اگلا پارٹ انشاءاللہ کل اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر آج کی ایپیسوڈ آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔